बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शाह जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस नए वीलॉग में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, ज़राए ब्लॉग के जितने जो मीडियम हैं उनमें रेडियो की अहमियत से कोई भी इनकारी नहीं है। रेडियो आजकल के इस मॉडर्न दौर में भी बहुत ज़्यादा सुना जाता है। इसको पसंद किया जाता है। अपनी लोग गाड़ियों में सुनते हैं, घरों में सुनते हैं, किचन में सुनते हैं, दीगर ऐसी जगहों पे इसको सुना जाता है। तो इसकी इम्पोर्टेंस जो है वो कभी भी कम नहीं हो सकी इतनी मॉडर्न लाइफ होने के बावजूद। आज मैं चूँकि दूसरे शहर जॉब करता हूँ और जब मैं ट्रैवल करता हूँ मोस्ट ऑफ ऑल, तो मैं रेडियो सुनता हूँ बाकायदा, या फिर मैं उसकी जो नॉर्वेजन जो ख़बरें हैं मैं कोशिश करता हूँ कि मैं रोज़ नॉर्वेजन ख़बरें जो है वो सुन के थोड़ी सी मैं अपडेट में ले सकूँ। सबसे जो बड़ी ख़बर है वो ये है कि यहाँ चूँकि जो मेट्रो का सिस्टम है, जो अंडरलाइन जो मेट्रो है, या शहर के जो दूसरे जो स्टेशंस हैं उनमें जो मेट्रो जो चलती है उसको तकरीबन 4 से 5 महीने के लिए उसको रोका जा रहा है। और उसकी जो वजह ये है वो है इसको अपग्रेड किया जा रहा है इस पूरे सिस्टम को। अच्छा, ये जो ख़बर है ये है तो आम सी खबर, लेकिन नॉर्वे और यूरोप के बहुत सारे मुल्क, बहुत सारे शहर जो है वहाँ पर मेट्रो जो है वो आमदोरफ्त के लिए बहुत बड़ा एक रोल प्ले करता है। तो वही यहाँ पर भी कॉन्सेप्ट है। ओस्लो में भी ज़ेर ज़मीन काफ़ी स्टेशंस हैं। इसके अलावा दूसरे दीगर कई 100 से ज़्यादा ऐसे स्टेशन हैं जहाँ पर मेट्रो जो है वो चलती है, और लाखों हज़ारों मिलियन की तादाद में मुसाफिर जो है वो इस पर सफ़र करके अपने घरों को जाते हैं, ऑफिस जाते हैं, या दीगर अपनी एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू करते हैं। तो आज के जो ख़बरनामे की जो सबसे बड़ी जो ख़बर थी वो ये थी कि आज शाम 6 बजे से लेके नवंबर के पहले हफ्ते तक गालबन ये जो ट्रेन का सिस्टम है, मेट्रो सिस्टम है नॉर्वे का, ओस्लो का स्पेशली, उसको ये ग्रेजुअली जो है वो बंद करने जा रहे हैं। और उसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि इस सिस्टम को वो अपग्रेड कर रहे हैं। लेकिन जो सबसे इसमें ख़ास बात है वो ये है कि रेडियो के जो मेज़बान थे उन्होंने कहा कि जी अगर आप आज जॉब पर हैं और आपको पता है कि आज 6 बजे से नॉर्वे में ओस्लो में ये जो ट्रेन सिस्टम है उसको बंद किया जा रहा है, तो आप 5:30 या 5 बजे से पहले पहले आपने ट्रेनों पर बैठ के अपने घरों में जाना है, ताकि आप बहुत सारी मुश्किलात से बच सकें। और उसी बात का इम्कान है कि बहुत सारी अखबारों में या दीगर जो ज़राए ब्लॉग के जो सोशल मीडिया पे हैं, तो आज वाकई ये टॉपिक जो है वो यहाँ का सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस रहा टॉपिक कि आज 6 बजे नॉर्वे ओस्लो में ये जो ट्रेन मेट्रो सिस्टम है उसको बंद किया जा रहा है 4 से 5 महीने के लिए, गालबन नवंबर तक, और इसको वो अपग्रेड करेंगे। इसको मैं थोड़ा सा इस तरह भी एलाबोरेट कर दूं कि यहाँ पर जो भी ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं, इन्होंने टेलीफोन के वायर बदलने हैं, इन्होंने कोई सेवरेज का सिस्टम करना है, इन्होंने कोई लोड शेडिंग करनी है, या ऐसा कोई इन्होंने काम करना, तो ये पहले जो है वो उसको इतला करते हैं। यहाँ पर बताते हैं जी कि फ़लाँ तारीख को फ़लाँ बजे इतने बजे से ले इतने बजे तक आपका पानी बंद होगा, क्योंकि हमने पाइपों को अपग्रेड करना है, या लोड शेडिंग करनी है, कोई रिक्स, कोई अलार्म हमने बजाना है, यानी कि जो सरकारी सतह पे अलार्म को टेस्ट करना है, तो पूरे मोबाइल्स पे आपके वो घंटियां बजेंगी 12 बजे, या इस तरह के दीगर ऐसे मामला हैं, तो उसको वो पेशगी इतला करके आपको थोड़ा सा मुतला करते हैं। तो आज भी, बल्कि कितने दिनों से ये खबर जो है वो ज़ेर गर्द थी, लेकिन आज जो सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ थी कि आज 6 बजे ये सिस्टम जो है वो तकरीबन बंद हो रहा है। उसका सब्सिट्यूट उन्होंने फिर बताया कि जी आप कौन से तरीक़ों से, कौन सी जगह से बसें वो ले सकते हैं और उसके किस तरह के रूट्स हों। अच्छा, मैं इस सिलसिले में तो इतनी बात नहीं करूँगा। जो बात तो बड़ी इंपॉर्टेंट थी वो ये है कि नॉर्वे का जो मेट्रो सिस्टम है उसके ऊपर मैं थोड़ी सी बात करूँ चलते चलते, क्योंकि मेरी हमेशा कोशिश होती है कि जो भी वीलॉग हो उसमें कुछ दिलचस्पी हो, कुछ उसमें कुछ इन्फॉर्मेशन हो। स्पेशली जो मेरे जो व्यूअर हैं जो यूरोप के दूसरे मुल्कों में बैठे हैं, जो पाकिस्तान में बैठे हैं, दीगर जगहों पर बैठे हैं, उनको थोड़ा सा नॉर्वे का जो है वो थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मिलती जाए। अच्छा, मैं आपको सबसे पहले बताऊं कि नॉर्वे का जो मेट्रो सिस्टम है उसमें तकरीबन 101 स्टेशंस हैं, और उसमें 17 स्टेशन जो हैं वो ज़ेर ज़मीन है, अंडरग्राउंड है। 17 स्टेशन इसके अंडरग्राउंड हैं, और 101 स्टेशन जो है वो दीगर जगहों पे उसकी एग्जिस्टेंस है। अच्छा, इसके अलावा यहाँ की जो 5 मेजर बड़ी लाइंस हैं, यानी कि मुख्तलिफ डायरेक्शंस हैं, और जो सबसे पहली जो लाइन है उसको यहाँ की जो लोग हैं उनको तो समझ लगती होगी, वो मायूस्टवा और हेल्सवीर है। दूसरी जो लाइन है उसको हम कहते हैं जी ओस्टरोस टू एलिंग्सरू ओसन, और जो तीसरी जो लाइन है वो है जी कोल्सोस टू मोर्टनसरुद, और जो चौथी जो लाइन है उसको हम कहते हैं वेस्टली टू बैरक्रिस्टालन,
اور جو پانچویں جو لائن ہے وہ ہے جی سونگسوان ٹو ویسٹلی۔ یہ 5 یہاں کی ڈائریکشن ہیں، 5 یہاں کی لائنز ہیں۔ یہاں پر ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں یہاں پر روز لوگ جو ہے وہ سفر کرتے ہیں۔ اچھا، 2023 کے جو سٹیٹسٹکس ہیں اس کے مطابق تقریباً 11 ملین مسافروں نے اس میٹرو پر سفر کیا، اور یہ تعداد جو ہے وہ گریجولی بڑھتی جا رہی ہے۔ اچھا، تھوڑا سا اور میں ہسٹوریکل آپ کو بتاؤں کہ 1898 میں یہاں پر پہلا جو ٹریک یہاں پہ بنا، جو ٹریفک یہاں پہ چلی، جو ٹرام یہاں پہ چلی، وہ تھی مایوشٹرا ٹو ہولمن کولن۔ ہولمن کولن یہاں کا ایک بہت بڑا تفریحی مقام ہے، بڑی ہائٹ پہ ہے، وہاں پر اسکینگ جمپ ہے، دیگر بہت ساری ایکٹیویٹیز ہیں۔ تو ہولمن کولن ٹو مایوشٹرا کافی ہائٹ پہ ہے، تو یہ جو ٹریک تھا ان کا، یہ پہلا ٹریک تھا جو میں نے ہسٹری یہاں کی پڑھی ہے، وہ 1898 میں یہ پہلا ٹریک یہاں پر قابل عمل ہوا۔ اچھا، اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ غالباً 1928 میں پہلی جو زیر زمین جو ٹرین میٹرو سسٹم یہاں پہ بنا وہ اوسلو میں بنا، اور یہ اسکینڈینیویا کا پہلا یہ زیر زمین میٹرو سسٹم تھا جو 1928 میں بنا، اور یہ بنا تھا جی مایوشٹوا سے لے کے نیشنل تھیٹر تک۔ اب آپ سمجھ لیں کہ ہولمن کولن سے لے کے مایوشٹوا، اور مایوشٹوا سے پھر اگلا جو سٹیپ تھا وہ نیشنل تھیٹر یہاں کا جو سینٹرم ہے وہاں تک یہ زیر زمین پہلی یہ میٹرو بنی، اور یہ پہلی اسکینڈینیویا کی زیر زمین جو ٹنل تھی، اسٹیشن تھی۔ اور 22 مئی 1966 کو یہاں پر پہلی بار جو 4 مختلف لائن تھی اس کا باقاعدہ افتتاح کیا گیا۔ یہاں پر میں ایک اور بات آپ کو رکھ دوں کہ پاکستانی یہاں پر جب موو ہوئے تو یہ بالکل 60s کے اینڈ میں اور 70s کے اوائل میں یہاں پر ان کی یہاں پر آمد و رفت ہوئی یہاں پہ شروع، اور پاکستانیوں کی جو کثیر تعداد ہے وہ اس میٹرو سسٹم کے ساتھ بڑی انگیج ہے۔ ان میں سے تقریباً میرا خیال ہے کہ مور دین 50 60 70% لوگوں نے یہ جو کمپنی ہے جس کو سپوروائی ہم کہتے ہیں اس کے ساتھ وہ منسلک تھے، اور انہوں نے وہاں پر کام کیے، نائٹ شفٹ کی، مارننگ میں کیا، اور اس کی ٹکٹوں کو کنٹرول کیا، اس کی ٹکٹوں کو سیل کیا، اس کو ٹرینوں کو چلایا، اس کے ساتھ جتنی جو ایکٹیویٹیز جو اس کے ساتھ منسلک ہیں اس کے ساتھ پاکستانیوں کا ایک بہت بڑا ایک تانا بانا جو ہے وہ ملتا ہے۔ اس کے علاوہ میں ایک دفعہ پھر آپ کو بتاتا چلوں کہ آج کل بھی یہ جو میٹرو سسٹم ہے اس میں بھی پاکستانیوں کی یا غیر ملکیوں کی کثیر تعداد اس شعبے کے ساتھ منسلک ہے۔ اور آخر میں ایک دفعہ پھر بتاؤں کہ جو اوسلو میں 101 ٹرین اسٹیشن ہیں، جن میں 17 جو اسٹیشنز ہیں وہ زیر زمین اسٹیشن ہیں۔ تھوڑا سا بتانا آپ کو مقصود یہ تھا کہ یہاں پر جو بھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس کو پری ڈیفائن کیا جاتا ہے، پہلے بتایا جاتا ہے کہ یہ ہوگا اور اس کے کیا کیا اسپیکٹ ہوں گے، اور نیشنل لیول پہ، ریڈیو پہ، ٹی وی پہ، اخبار پہ اس کو بڑے اچھے انداز سے، اچھے طریقے سے آپ کو گائیڈ کیا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے۔ لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی کام ہو تو وہ لکھ دیتے ہیں جی کہ آگے مرمت کا کام جاری ہے، اور وہ بورڈ میں رہے کئی سال وہ پڑا رہتا ہے، تو اس کو کوئی ہٹاتا نہیں ہے، کوئی پوچھتا نہیں ہے، اور وہ سڑک بنتی ہے، ٹوٹتی ہے، بنتی ہے، ٹوٹتی ہے، وہ وہیں پہ ہی رہتا ہے سارا نظام اس کا۔ تو یہ جو اقدار ہیں یہ قدرے دلچسپ ہیں، قدرے مختلف ہیں، بڑا اپریشیٹیبل ان کا نظام ہے۔ پلس یہ ہے کہ اس کے ساتھ پاکستانیوں کی بڑی جو ہے نا وہ انگیجمنٹ ہے اس پورے سیکشن کے ساتھ، اس کا بھی ذکر آپ کے ساتھ کرنا مقصود تھا۔ اور یہ بھی یہ کہ بتاؤں کہ جی یہ جو زیر زمین جو میٹرو سسٹم ہے اس میں ناروے میں پہلی دفعہ یہاں پر جو زیر زمین جو ٹریفک تھی وہ یہاں ناروے اوسلو میں اس کی بنیاد رکھی گئی۔ تو دیٹس دا اسٹوری فرام مائی سائڈ۔ آئی ہوپ آپ کو آج کا ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت، اور چینل کو کیجیے سبسکرائب، اور دوستوں کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ مائی چینل جی۔